शान و शौकत टिक गई, खपल चेहरा टिक गई। बाजे साढ़े स्पिन गिरा कलई मंजुनाम कई अलग अदा गिरो वाला दरता खैमन बेखुबा से तागा खगिरा प्रेदा कर जमुंग ठोल गिरो वाला खो लकाई जमुंग शिवी तबे लकाई गिरे वाला शा ता खगिरा प्रेदा द गिरी शान यो सहाबी वफात के द गिरे तो रहो वसियत योक च मां पलाहत के गदई न जमा पदी गिरा बांधी ओड़ो उमगई ओड़ो और स्पिन कई साहबा अर्थवी चिवल वे च पैगंबर फरमाईली दी कि इन अल्लाह यस्तही मिन ज़िशैबिल मुस्लिम अल्लाह द स्पिनगिरी द स्पिनो डको न बहाया कई च दोजख ते वास्ते न जमा गिरा हो कुदरत न द स्पिना कड़ी तासु स्पिना कई पोड़ो चीजें खुदा ते पेश कमो खुदा ते हयाओ की मा द दोजख न बच मर चशो वसियत मुताबिक पगिरे वाला ओड़ो मगल मलैके राले दावले वे द पैगंबर पागा हदीस में अमल करे हुक्म वर्ता प कब्र की मलैको तरागे चिपरे द इमादत निजात को आसो ख्याल रहा नु द स्पिनो डको ना बा प क़यामत के अल्लाह वही च ज़खो हया कोम च स्पिन गिरे ब दोज़ख त संग लेगम लेकिन स्पिन गिरो त द खुदा ना हया न वर्ज ब्या तदा वाए चे बस दा इस्लाम पर गिरा के दे न पच के दे पच के इस्लाम पर गिरा के न दे इस्लाम पर मुंस के न दे इस्लाम पर हज के न दे बदे बरबंडा ने प्रदे माल बन खुरे हराम खोर बन जोड़ेगी दे टूलू सीजन नाम चिदा आगा इस्लाम बल चा सरा बदड़ ताल्लुक और दड़ मीना न पैदा तब आरो वक्त द आगा शराब पर नशा के कम शराब च द इशक पकासो के तकसीमी इशक कासे पे जन इकबाल मरहूम इलाही कोई तमन्ना नहीं जमाने में इलाही कोई तमन्ना नहीं जमाने में उम्र मेरी सारी गुजरी है शराब खाने में कम शराब खाना उस गोरा टोल उम्र में तेर शो बेहुदा प जमाना टोल उम्र में तेर शो बेहुदा प जमाना उस्ते जमा सरवी और द तुर्को आस्ताना तुर्क भेजा नहीं तुर्क तो ستوي تزواني مرك تو زما خاص مرګره کړ ترک اسه ز چاره جمعه رښتیارتم ډیر ستړی شم یو ما صحت اوس ټیک نه دی خورستو بیا خپېمانه یم چې دا ځان دې دومره ستړی ولې اوس ترک
پښتو لفظ د رحمان بابا په شعرونو کې مستعمل دی. اوس رحمان بابا هم د پښتنو مشر دی، په قبر 2 کروڑه روپۍ لګي او پښتانه به افتوي پښتنو باندې خدای ده یاره پښتانه پرېږده چې په ډیټسن کې ښځې کېني او دبلې ورسره کېني. د بړوا بچو په سوزکای کې ښځې کېني، سرې شونډې نری غاړې ترې نه جوړې کي او ډولکي مار ورسره کېني او پښتانه دغې ته پرېږده. پښتون ته ګوره ټول عمر می تیر شو بېهوده په زمانه، اوس ته زمان سروي او د ترکو استانه. ترک معشوقو ته وایي، محبوبانو ته وایي. ستاسو ترک څوک دي؟ ستاسو ترک سیاسي لیډران دي.